औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दोस्तों, आप खैरियत से होंगे, लेकिन मेरा आलम इस्लाम खैरियत से नहीं है, मेरा दीन खैरियत से नहीं है, मेरे मुसलमान खैरियत से नहीं है। मुसलमान जहां पे भी बैठा है इस वक्त, वो खून के आंसू रो रहा है कि क्या हो गया हमारे साथ। ये यहूदियों और ईसाइयों ने, ये कौन सा ऐसा एजेंडा था उनका जिस पे अमल हो गया। दोस्तों, ये बात समझने की है। अगर समझ जाए तो पूरा आलम इस्लाम इस वक्त चल रहा है। देखें, मुझे याद है कि न्यू वर्ल्ड ऑर्डर आज से कोई 40 साल पहले अमेरिका ने दिया था और उस पर अमल होना था। मैं आज जब उस पर पीछे हट के देखता हूं, उन अल्फाज को देखता हूं, उन न्यूज को देखता हूं, वो लिखे गए कालमों को देखता हूं, तो अमेरिका का न्यू वर्ल्ड ऑर्डर मुसलमानों पे जैसे नाफिज होना था हो रहा है। हमने अमेरिका और यहूदियों को मौका दिया है आपस की लड़ाइयों से, आपस के मजहबी मामलात से उनको रास्ता दिया है, जबकि मुस्लिम इस दुनिया में बहुत बड़ी ताकत थे, मुआशी लिहाज से और जंगी लिहाज से। लेकिन आज वो वक्त आ चुका है कि उस न्यू वर्ल्ड ऑर्डर में जो कुछ था उस पे आधे से ज्यादा पे अमल हो चुका है। उसमें इस्लामी वर्ल्ड का खात्मा था, इस्लामी दुनिया का खात्मा था। ये भूल गए सियासतदान, ये कमजोर जहन लोग हैं, ये मेरे दीन के वो अदीब, वो अखबारात के लोग, वो न्यूज के लोग भूल चुके हैं कि न्यू वर्ल्ड ऑर्डर क्या था। देखें, कब से जारी है। 9/11 के बाद तो ये मुकम्मल तौर पे हमारी जिंदगियों पे नाफिज हो चुका है। हमारे उन मुसलमानों को जिनका कुछ भी कसूर नहीं था, उन्हें कोयटा से, अफगानिस्तान से, पाकिस्तान से उठा उठा के अमेरिका की जेलों में बंद कर दिया गया। हमारी वो बेटी जो किसी भी काम में शामिल नहीं थी, आफिया, वो अमेरिका की जेल में है। उसको कोई छुड़वा सका? किसी में हिम्मत है? नहीं छुड़वा सका। बेटी थी इस कौम की। मैंने उस पर बहुत प्रोग्राम किए, लेकिन आज मैं जिस नजर से देख रहा हूं कि न्यू वर्ल्ड ऑर्डर इस्लामी दुनिया के सियासतदानों की अपनी कमजोरियों की वजह से, इक्तदार ख्वाहिश की वजह से, अपनी अंदरूनी मुनाफकतों और जंगों की वजह से पूरे इस्लाम, आलम इस्लाम पे नाफिज हो रहा है, हो गया है। देखें, यहूदियों और ईसाइयों ने मुसलमानों को चुन चुन के मारा है। वो इराक हो, वो शाम हो, वो लिबिया हो, वो यमन हो। देखें, आलम इस्लाम पारा पारा हो चुका है। ये आखिरी एक खेल था जो खेला गया। बदकिस्मती है इन मुसलमान मुल्कों की। ये बहुत कमजोर हैं, इतने कमजोर हैं कि ये अमेरिका के गुलाम बन के तो रह सकते हैं, इसराइल के गुलाम बन के तो रह सकते, वरना इनको जीने का हक कोई नहीं देगा। आज देख लें, पिछले 2 हफ्ते से ईरान पे बमबारी हो रही है। ईरान को ताहो तेग कर दिया गया है। उनके जर्नैलों को, उनकी क्यादत को, वहां के सबसे मोतबर उस आलम दीन को, रहनुमा को शहीद कर दिया गया। लेकिन क्या किया आलमी इस्लाम ने? क्या किया? ये बड़े बड़े जो इस्लामी मुल्क है, उनकी क्यादत तो छुप कर बैठ गई है।
آپ کے سارے راستے بند ہو چکے ہیں. دیکھیں کتنا ظلم ہے، کہ کتنی سازش ہے کہ ایک طرف ایران پہ حملہ کر دیا گیا، ان کی قیادت مار دی گئی، دوسری طرف پاکستان اور افغانستان کو لڑوا دیا گیا، جہاں میرے نوجوان بچے، میرے بھائی افغانستان میں شہادتیں دے رہے ہیں. یہ کیا انداز تھا امریکہ کا اور یہودیوں کا؟ ہمارے حکمرانوں کو یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی کہ اسی خطے میں یہ دو محاذ کھول دیے گئے ہیں جہاں پہ قتل ہونے والا بھی مسلمان ہے، قتل کرنے والا بھی مسلمان ہے، شہادتیں ہو رہی ہیں. اور دیکھیں کہ کس طریقے سے اسلام فوبیا کے اندر یہ لوگ اس ٹائم موجود ہیں، کہ انہوں نے، دیکھیں اطلاعات آ رہی ہیں کہ اگر سعودی عرب پہ میزائل پھینکے جا رہے ہیں تو ایران کہتا ہم نہیں پھینک رہے، اگر دوسرے ملکوں پہ میزائل پھینکے جا رہے ہیں تو ایران کہتا ہم نہیں پھینک رہے. کون پھینک رہا ہے؟ عالم اسلام کے حکمرانوں، ہوش میں آؤ، یہ وقت اب ٹلنے کا نہیں ہے. بات سیدھی ہو چکی ہے کہ مودی اور اسرائیلی وزیر اعظم کی آپس میں ایک ملاقات جو تھی وہ امریکہ کی شیرباز سے تھی، اس خطے کی تباہی کی تھی. اس وقت یاد رکھیں کہ ایران کا سب سے بڑا دوست ہندوستان تھا. ہندوستان کی تمام مصنوعات، ہر چیز ایران کی گلی گلی میں بکتی تھی، اور پورا ایران ہندوؤں سے بھرا ہوا تھا. یہاں تک کہ چاہ بہار کی بندرگاہ سے لے کے بلوچستان کے پورے بارڈر پر ہندوؤں کا قبضہ، اور وہاں کیمپ بنے ہوئے تھے. میں تو یہ کہوں گا کہ تہران کے تمام معاملات جو تھے وہ بھارتی مشیروں کے پاس تھے. آج ہندوستان کہاں کھڑا ہے؟ کیا وہ ایران کی مدد کو آیا؟ ایران جل رہا ہے، مر رہا ہے، جسے وہ اپنا دوست، اپنا ساتھی سب کچھ کہتے تھے. ہندوستان کی ایران میں بہت ساری اجارہ داری تھی، لیکن پچھلے 2 ہفتے سے یہ جنگ جو عروج پر ہے، ہندوستان کے حلقوں میں خاموشی چھائی ہے. ہندوستان کی اشیر بات پر یہ جنگ ہوئی ہے، اور دوسری جنگ اسرائیل اور ہندوستان کے منصوبے کے تحت چند روز میں پاکستان پہ مسلط کر دی جائے گی. کیونکہ مسلط اس طرح کر دی جائے گی کہ اسرائیل اور ہندوستان عالم اسلام کی اس طاقت کے بہت بڑے دشمن ہیں. دیکھو اگر ان پہ اعتبار کیا تو ہمارا حشر، جو ایران کا حشر ہو رہا ہے، جو شام کا ہوا، جو لیبیا کا ہوا، اس سے زیادہ برا ہوگا. ہمیں ہندوستان سے بھی مار پڑے گی، اور افغانستان کے چٹل میدانوں سے بھی مار پڑے گی، اور اسرائیل سے بھی مار پڑے گی. ہمارا وجود ہمیں زمین پہ نظر نہیں آ رہا آنے والے دنوں میں. میرا کہنے کا مقصد ہے کہ پاکستان میں یہ کانفرنس کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، سیاستدانوں کو اکٹھے کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ آپ تو جوتوں میں دال بٹ رہی ہے. آپ سیاستدانوں کے اندر آپ کا پاکستان کے ساتھ کیا مطلب ہے؟ آج کی وزیر اعظم کی کانفرنس کے اندر کیا تھا؟ کچھ بھی نہیں تھا. مولانا فضل الرحمان صاحب کا اپنا رستہ تھا، پی ٹی آئی حاضر نہیں ہوئی، اور 2 جماعتیں حاضر نہیں ہوئی. دیکھیں جی، جماعت کے جو حکمران جماعتیں، انہوں نے آپس میں بیٹھ کے جو تقسیم کرنا تھا کر لیا. مسلمانوں ایک بات یاد رکھیے، خدا نہ خواستہ مقامات مقدسہ پہ کوئی چنگاری پڑ گئی تو پورا عالم اسلام آتش فشاں پہاڑ کی طرح پھٹ جائے گا، ختم ہو جائے گا. کسی کی نظر مقامات مقدسہ کی طرف نہیں ہے، نہ مکہ نہ مدینہ کی طرف. یہ جو طوفان آیا ہوا ہے، یہ طوفان بہت کچھ بہا کے لے جائے گا.
मुसलमानों, आलम इस्लाम के हुक्मरानों, उठो उठो अपनी नींद से। 9, 10, 11 के चक्कर को खत्म करो। ये सारी दौलत, हर चीज जमीन में दफन हो जानी है। बोलो इस्लाम के लिए कुछ करो। मैं तो ये कहूंगा कि ईरान की मदद के लिए उठो। अगर ईरान बच जाएगा तो तुम बच जाओगे, अगर ईरान ना बचा तो तुम भी नहीं बचोगे। पूरा आलम इस्लाम तबाह बर्बाद हो जाएगा। आज जिस मुकाम पर यहूद, ईसाई खड़े हैं, वो आपको सोचना होगा। यार, ईरान में मासूम बच्चों की शहादतें हो रही हैं, घरों के घर तबाह हो रहे हैं, एक एक दिन में हजारों मिसाइल फेंके जा रहे हैं। वो कोई सालसी आ जाए इस्लाम के हुक्मरानों में से, वो मुसलमानों में से कोई उठ जाए कि उस जंग को बंद करवा दे? नहीं, मुसलमानों के बस की बात नहीं कि इस जंग को रोक सके। ये जब रोकेगा, अमेरिका रोकेगा। अमेरिका की ख्वाहिश नहीं है, अमेरिका की ख्वाहिश न्यू वर्ल्ड ऑर्डर है। देखो, नाफज होने को है, हम रहे न रहे, लेकिन मुझे नजर आ रहा है कि ये खित्ता भी नहीं रहेगा। इस खत्ते में वो जंग छेड़ दी गई है जिसे रोकना किसी के बस की बात नहीं है। इस दीन इस्लाम के हुक्मरानों, होश में आओ। आप ईरान का तमाशा देख रहे हैं, आपका तमाशा भी लगने वाला, लग चुका है अफगानिस्तान में। देखो, वो किस वक्त अफगानिस्तान की आग जो है वो पूरे पाकिस्तान को लपेट में लेती है। क्या होगा? आपको कुछ नहीं होगा। मेरे मासूम बच्चे, मेरे मासूम नौजवान जो बॉर्डरों पे शहादतें दे रहे हैं, बस यही कुछ होगा और कुछ नहीं होगा। इसी के साथ मैं आपसे इजाजत चाहूंगा। खुदा हाफिज।